बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सैर डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलिक यामीन अवान। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि इस वक्त मशरक़ वस्ता में एक बहुत बड़ी जंग लगी हुई है, जिसका ना कोई हासिल ना हसूल ना मकसद ना कोई लेना ना देना। सिर्फ़ और सिर्फ अमरीका बहादुर ने अपनी बदमाशी कायम करने के लिए, मशरक़ वस्ता के तेल पर कब्ज़ा करने के लिए ये बिला जवाब ईरान पर हमला करके पूरे खित्ते का अमन बर्बाद कर दिया। नाज़रीन, ये जानकर आपको हैरानगी होगी कि ईरान आज 12 दिन से मुसलसल अकेला तन्हा जंग लड़ रहा है और उसने अब तक तिल अवीव की तबाही बर्बादी कर दी है। किसी भी धमकी से डरने वाला नहीं है ईरान। ये ईरान के पासदाराने इनकलाब का दावा है। नाज़रीन, ईरान ने अमेरिका और इसराइल की नींदें हराम कर दी हैं। आप ज़रा ये वीडियो देखें। इसमें एक कमज़ोर आदमी बाहर खड़ा होकर रेसलिंग का मुकाबला देख रहा है। पाकिस्तान में ये देसी कुश्ती इसको कहते हैं। तो ज़रा देखें ताकतवर आदमी उसके साथ क्या कर रहा है। ये ज़रा वीडियो देखें आप। उधर देखो मुंसफ साहब, आए हाय, आजी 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 आजी, अली अगोदी यार डॉक्टर साहब सटा देख के ओए होए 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 ओए याला मेरी तो ओए हाय, ऐसी तैसी महक मकाम दे विच और तुम ही आ जा, तुम ही आ जा और ताड़ी ना मार दो यार, ताड़ी ताड़ी ताड़ी। जी नाज़रीन, आपने देखा कि किस तरह से कमज़ोर को जब ललकारा जाता है तो फिर वो मैदान में आकर कितना ताकतवर होता है। नाज़रीन, आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि अमेरिका ने और इसराइल ने ये कभी सोचा भी नहीं था कि 2-4 दिन से ज़्यादा ये जंग चलेगी। उनका ख्याल था कि ईरान जो है वो घुटने लगा देगा, वो हमसे भीख मांगेगा, लेकिन ईरान ने इनको भीख मांगने पर मजबूर कर दिया है। ईरान ने इनके दांत खट्टे कर दिए हैं। अमेरिका और इसराइल एक ऐसी जगह पर फंस गए हैं, अब वो कोई सहारा ढूंढ रहे हैं कि कोई ऐसा मुल्क जो आकर इनको समझाए, इनकी दाद रसी करे और इनको कुछ सेफ रास्ता दे कि जनाब इधर से निकल जाएं अपनी इज्जत बचा के। नाज़रीन, इस वक्त ईरान ने आज अलल सुबह इसराइल के तिल अवीव शहर के ऊपर इतना बड़ा हमला किया है कि पूरा शहर लर्ज कर रह गया है। वहाँ पर रहने वाले लोगों ने यहाँ तक कहा कि ये एटमी हमला हो गया हमारे ऊपर, एटम बम फेंक दिया ईरान ने। ज़रा सोचें कि ईरान के पास कैसे कैसे जदीद मज़ाइल हैं जो 4-5 मुल्कों के ऊपर से गुजरते हुए अपने हदफ को जाकर निशाना बनाते हैं। ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके बारे में अमेरिका और इसराइल तसव्वुर भी नहीं कर रहे थे, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी सिर्फ अमेरिका और इसराइल के पास है। अब ये परेशान है कि ईरान के पास इतनी ताकत और इतनी इंटेलिजेंस रिपोर्ट और हदफ जो है वो बर वक्त हदफ को निशाना बनाना, ये सारी कहानी इंफॉर्मेशन कहाँ से आ रही है। तो नाज़रीन, ये बातें बड़ी क्लियर हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से गैबी मदद, ये अली वाले हैं, इनकी मदद अल्लाह की तरफ से होनी है। इन्होंने फातेह खैबर भी यही लोग हैं, यही फतह हासिल करेंगे, इन्हीं को फतह नसीब होगी। क्योंकि हमारा जो दुश्मन है उसकी ये गलत फहमी थी कि वो ईरान पे कब्ज़ा कर लेगा, ईरान की तेल की तनसीबात पर कब्ज़ा कर लेगा
اور پورے خطے میں اپنی مرضی سے ڈنڈا چلائے گا. اب وہ ڈنڈا الٹا اس کے اوپر چل گیا. ناظرین میں آپ کو یہاں ایک بات بتانا چاہتا ہوں. پاکستان اس خطے کا سب سے طاقتور ترین ملک ہے الحمدللہ. یہ بات جان کر آپ کو بڑی حیرانگی ہو رہی ہوگی کہ پاکستان پہلا اسلامی ایٹمی پاور ملک ہے. دوسرا ایٹمی پاور ملک ایران. امریکہ اور اسرائیل کو غلط فہمی ہے کہ وہ ایٹمی پاور نہیں بننے دے گا، وہ ایٹم بم نہیں بنانے دے گا. ہماری اطلاع کے مطابق اس کے پاس کم از کم 12 ایٹمی بم ہیں. اس کے پاس 12. فگر آگے پیچھے ہو سکتا ہے. اور میں نے ایک پروگرام میں دعویٰ کیا تھا کہ ایران نے حال ہی میں جنگ کے دوران اپنے ایٹم بم کا زیر زمین تجربہ بھی کر لیا ہے اور وہ اس کا تجربہ 100% کامیاب رہا. اگر انہوں نے ایران کے گرد مزید گھیرا تنگ کیا تو اس کے پاس آخری آپشن ہے کہ وہ اسرائیل کے اوپر ایٹم بم گرا سکتا ہے. اور اگر اسرائیل نیست و نابود ہوگا تو اس کے آس پاس والے تمام ممالک بھی افیکٹ ہوں گے، ان کا بھی نقصان ہوگا. ناظرین دشمن کی سازش ہی یہ ہے کہ مسلمانوں کو آپس میں لڑا دو. ہر دور میں یہ جو میر جعفر اور میر صادق آپ سنتے ہیں نا، ہر دور میں یہ مسلمانوں میں پائے جاتے ہیں. یہ میر جعفر اور میر صادق ہمارے دشمنوں کے ساتھ مل کر بھاری مراد حاصل کرتے ہیں اور ہمیں کمزور کرتے ہیں. آج بھی ہماری صفوں میں میر جعفر اور میر صادق موجود ہیں. اس کے باوجود ایران کو فتح ہونی ہے، یہ ہمارا دعویٰ ہے. یہ ہم نے ہر پروگرام میں کہا ہے کیونکہ ایران ایک اسلامی ملک ہے، ایک ایسی قوم والا ملک جس کی ہزاروں سال کی ہسٹری ہے اور جب سے ایران بنا ہے وہ جنگیں ہی لڑتا آ رہا ہے اور آج تک اس کو شکست نہیں ہوئی. بے شک ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے، بے شک ان کے پاس ان کی جو پیسے کی ویلیو بہت ڈاؤن ہے. ان کے اوپر پوری دنیا نے پابندیاں لگائی ہوئی ہیں کیونکہ امریکہ بہادر نے ان کا چاروں طرف سے سانس بند کیا ہوا ہے. کوئی ملک ان کے ساتھ تجارت نہیں کر سکتا امریکہ کی مرضی کے بغیر. امریکہ اپنے آپ کو اس دور کا بدمعاش سمجھتا ہے، اس خطے کا نہیں پوری دنیا کا. وہ کہتا ہے پوری دنیا میں سپر پاور ہوں، میرا حکم چلے گا، میرا ڈنڈا چلے گا، جہاں میں چاہوں ویسا ہی ہوگا. لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ سب سے بڑی طاقت سپر پاور اللہ پاک کی ذات ہے. اور اللہ پاک نے ابابیلوں سے ہاتھی مروا دیے تھے. ایسا ہی ایران سے یہ آپ توقع کریں کہ اللہ پاک نے ایران سے ان یہود و نصارہ کا صفایا کروانا ہے. آخر کسی نہ کسی سے تو یہ کام لینا ہی تھا. اس وقت تک اسرائیل اور امریکہ بری طرح پھنس چکے ہیں، نکلنے کا راستہ کوئی نہیں. پیوٹن اور ٹرمپ کے درمیان 1 گھنٹہ ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے. آپ سوچیں 60 منٹ میں کیا کیا باتیں ہوئی ہوں گی. اس خطے میں ایسی تباہی آئی ہے جس سے پوری دنیا میں نقصانات نظر آ رہے ہیں. ہر ملک میں گیس اور پٹرول کے نقصانات ابھی نظر آ رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جڑی ہر چیز نقصان کی طرف جا رہی ہے. اشیاء خرد و نوش مہنگی ہو رہی ہیں. میں تو یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں ناظرین کہ پٹرول کے ساتھ ہر چیز جڑی ہوئی ہے. ایک دم سے پرائسز ہائی ہو جائیں گی، کنٹرول نہیں ہوں گی. ہمارے حکمران کہہ رہے ہیں کہ جی جیسے ہی یہ جنگ کے حالات بہتر ہوتے ہیں ہم پرائسز کو واپس لے آئیں گے، لیکن میرا دعویٰ ہے کہ یہ واپس نہیں لا سکیں گے. یہ پرائسز ادھر ہی رہیں گی. یہ اور بڑھانے کا سوچ رہے ہیں. ڈالر کی پرائس اوپر جانے کا چکر چل رہا ہے کہ ڈالر کی پرائس بھی اوپر جا سکتی ہے. سونے کی پرائس نیچے آ رہی ہے. یعنی پوری دنیا میں نقصانات ہو رہے ہیں عام عوام کے، عام ممالک کے، اور امریکہ بہادر کو فائدہ ہو رہا ہے. ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ امریکہ کو اب تک کم از کم کوئی 6-7 ملین ڈالر بلین ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے
एक दिन में हमारी कैलकुलेशन के मुताबिक आप कह लें अरबों खरबों रुपया एक एक मिनट के ऊपर ये दोनों मुल्क खर्च कर रहे हैं, इसराइल और अमेरिका, और हासिल हसूल कुछ भी नहीं। ये जिस मिशन के तहत ईरान के ऊपर हमले कर रहे हैं, इनका वो मिशन कामयाब ही नहीं हुआ, ये बुरी तरह फ्लॉप हो गए हैं। नाज़रीन, ईरान ने समंदर में आबनाए हम्स जो है इसका एरिया, जहाँ से तमाम तेल बरदार जहाज़ गुजरते हैं, माल बरदार जहाज़ भी गुजरते हैं, ये पूरे मशरक़ वस्ता में ये सप्लाई चेन का काम करता है ये रास्ता, इसके ऊपर बारूदी सुरंगें बिछाना शुरू कर दी हैं। ट्रंप धमकियां लगा रहा है कि अगर आपने ऐसा किया तो हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। वो कहते हैं यार जो तुमने करना कर लो, हम अपनी मर्जी करेंगे, हम तेरे गुलाम नहीं हैं, तेरे हिसाब से नहीं चलेंगे। नाज़रीन, इस वक्त ट्रंप साहब की तमाम पॉलिसियां फेल हो चुकी हैं और उनको निकलने का कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा। यहाँ एक बात करना चाहता हूँ, पाकिस्तान एटम बम बना रहा था और अरब ममालिक जो हैं वो बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बना रहे थे, बड़े बड़े अय्याशी के अड्डे बना रहे थे। पाकिस्तान की पाक फौज ने ये स्टेप लिया कि हमारे मुल्क को सेफ करने के लिए हमें एटमी पावर होना चाहिए। इसमें हमारे सियासतदानों ने भी रोल अदा किया, इसमें बिजनेसमैनों ने भी रोल अदा किया, इसमें पाक फौज का सबसे बड़ा रोल है। आज अगर हम सुकून से बैठे हैं और कोई हमारी तरफ मैली आंख से देख नहीं सकता, तो उसके पीछे हमारी एटमी पावर है। हम एक एटमी पावर इस्लामी मुल्क हैं। क्यों अमेरिका बहादुर ने इस पूरे खित्ते में हम पे हाथ रखा, हमारे साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाया, हमें हर जगह पे फ्रंट फुट पर वो खिलाता है कि जी ये पाकिस्तानी बड़ी अजीम कौम है, बड़े बहादुर लोग हैं। जी नाज़रीन, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि उसको पता है कि मैं इनके साथ नहीं लड़ सकता। ये इस खित्ते के सबसे ताकतवर तरीन लोग हैं। नाज़रीन, हर लड़ाई के पीछे इसराइल और अमेरिका ही होते हैं। आप पूरे खित्ते की लड़ाइयाँ सारी 100 साल पीछे की निकाल कर देख लें, हमेशा यहूदो नसारा ने हमें मुसलमानों को आपस में लड़वाया और अपने मुफादात हासिल किए। आज भी अमेरिका बहादुर और इसराइल का यही प्लान था कि मुसलमानों को आपस में लड़वा दिया जाए और इनकी तमाम जो तेल की तनसीबात है उनके ऊपर कब्जा कर लिया जाए, ये आपस में लड़ लड़ के मर जाएंगे। लेकिन उसको नहीं पता था कि ये अली वालों से लड़ रहा है। ये वो अली वाले हैं जिन्होंने बड़ी बड़ी जंगें फतह की। ये 10 लोग हो मुसलमान और 4000 यहूदी हो, ये उस पे भारी हैं। ये उसको नहीं पता था। क्या उसने तारीख नहीं पढ़ी? इस वक्त अमेरिका बहादुर और इसराइल जो है वो तबाही और बर्बादी के धाने पर खड़े हैं और मुकम्मल तौर पर शिकस्त तस्लीम कर चुके हैं, बस मुंह से नहीं कह रहे। अगर 1-2 दिन में इन्होंने ऐलान ना किया तो आप ये समझें कि ये जंग तवील होने जा रही है। पूरे मशरक़ वस्ता को ये जंग अपनी लपेट में ले लेगी और ये तीसरी आलमी जंग की तरफ हम जा रहे हैं। एक एक लम्हा कीमती है, एक एक मिनट जो है वो काउंट किया जा रहा है। हमें ये खदशा है कि अगर ईरान के पर जले तो वो इसराइल के ऊपर एटम बम फेंकेगा, क्योंकि वो एटमी पावर बन चुका है। दुश्मन को समझ नहीं आ रही। ईरान की जो फौज है, जो सियासी क़यादत है, वो बरमला कह रही है कि 10 साल तक हम इसराइल के साथ और अमेरिका के साथ लड़ सकते हैं, और ये कहते हैं कि हम जंग जीत चुके हैं। ये जंग नहीं जीत चुके, ये मुकम्मल तौर पर जंग हार चुके हैं। नाज़रीन, आप ये समझ लें कि हमें अल्लाह पाक ने हमें इस बात का लाख लाख शुक्र अदा करना चाहिए कि हमें एटमी पावर बनाया, लेकिन हमें ये भूलना नहीं चाहिए कि हमें एटमी ताकत बनाने में सबसे अहम और कलीदी किरदार हमारी पाक फ़ौज का है। अगर आज हम एटमी पावर ना होते तो दुश्मन हमें कच्चा चबा जाता, हमें खा जाता।
تو اس لیے اندرونی اختلافات ایک طرف، اور جب ملکی سالمیت پہ بات ہے تو ہم ایک پیج پر ہیں۔ اور ناظرین میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا، کچھ لوگ یہ سوچتے ہوں گے کہ ایران کے بعد پاکستان کی باری، تو یہ ہمارے پاک فوج کے جو اعلیٰ عہدیداران ہیں انہوں نے اسپیشل اس پہ ڈسکس کیا، باقاعدہ فیلڈ مارشل صاحب نے بیان دیا، انہوں نے کہا جی ایران ہی نہیں ان کو چھوڑے گا، ایران سے بچیں گے تو آگے کسی طرف جائیں گے، اور ہماری طرف آنے کا تو وہ سوچ بھی نہیں سکتے، یہ تو ان کے خیال میں بھی کبھی نہیں آئے گا۔ ان کو پتہ ہے کہ ہم کون لوگ ہیں، اور ہم امت محمدی ہیں، ہم ایمان والے لوگ ہیں، مسلمان ہیں اور ایٹمی پاور ہیں، اور یہ ملک کلمے کے نام پر بنا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تو اللہ پاک نے اس ملک کی حفاظت فرمانی ہے، حفاظت اللہ نے کرنی ہے، اور اس کا آپ کو واضح ثبوت یہ مل گیا کہ اللہ کے حکم سے، اللہ کے کرم سے پاکستان آج ایٹمی پاور ہے، ایٹمی طاقت ہے۔ دشمن پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ اس وقت ناظرین ہماری پاک فوج افغانستان کے ساتھ 24 آور جنگ لڑ رہی ہے، اور ان کو نیست و نابود کر رہی ہے، اور دشمن جو ہے وہ ہمارے ملک میں گھسنے کی جرت نہیں کر رہا۔ آپ دیکھ لیں جب سے جنگ سٹارٹ ہے پاکستان میں کوئی دہشت گردی نہیں ہوئی، تو اس کی واضح مثالیں یہ ہیں کہ ہمارا دشمن بھارت، وہ ہمیں افغانستان سے ٹارگٹ کرتا تھا، آج وہ سارے معاملات جو ہیں نا وہ کھل کھلا کے سامنے آ گئے ہیں۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد، ایران کی فتح ہوگی۔ باتیں میری یاد رکھیے گا، ایران اس خطے میں کامیاب ہو کر سرخرو ہوگا، اور علی والوں کا علم بلند ہوگا، اور حالات اس طرف جا رہے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل کو معافی مانگنی پڑے گی۔ ان کی جو سازش تھی اسلامی ممالک کو لڑوانے کی، وہ مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ آج یہ لوگ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں۔ ناظرین اس دعا کے ساتھ پروگرام کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ پاک پاکستان کی حفاظت فرمائے، امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، اور بالخصوص ایران کو فتح یاب کرے، دشمنان اسلام کا منہ کالا ہو۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا بہت سا خیال کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔